उसको मारना है, उसका पीछा करना है और उसको मारना है। और वेपन्स भी जिस तरह इस्तेमाल हुए हैं और जो उसको यहाँ एक मारी गई है, फिर जो उसकी उंगलियां तोड़ी गई हैं, फिर जिस वजह से ये महसूस होता है कि जो करवाने वाला था उसको इतना गुस्सा था, उसमें इतना गुस्सा था, इतना इंतकाम वो चाहता था कि उसने कहा कि ये मैं इसकी हड्डियाँ वड्डियाँ तोड़ के, और कहा होगा फिल्म बना के लानी है उसको जो अजियत पहुंचाई। अब वो फिल्म बना के वो फिल्म ही होगी, वैसे तो किसी वक्त मिल जाएगी कातिलों के सुराग के लिए। पांचवी बात यह है कि इसमें एक चीज़ क्लियर हो गई है, पुलिस उस रकम में और उस पेमेंट में कीनिया की पुलिस शामिल है, क्योंकि उन्होंने पहले कह दिया कि हमारी गोलियों से मरा। तो वो तो मान रहे हैं, तो इसमें पेचीदगियाँ कोई इतनी नहीं, ये ज़्यादा देर नहीं लेगा हल होने में। और ये इंटरनेशनल लेवल का केस है, लंदन, दुबई, पाकिस्तान, कीनिया, ये 4 रियासतें तो कम अज़ कम इन्वॉल्व हैं। और लोग जो मारने और मंसूबाबंदी करने वाले हैं वो उन तक अगर तो अरशद सईद का लैपटॉप और वो टेलीफोन सेल फोन मिल गया होता तो ये 8 दिन में इसका सुराग लगाया जा सके। मुशर्रफ अपनी किताब में लिखता है कि उस पे हमला जो 23 दिसंबर 2003 में हुआ झंडा चीची ब्रिज पे, वो उसमें जो शवाहिद थे और जो मुल्ज़मान थे वो कंप्यूटर चिप से, ये जो चिप लगा हुआ होता है फ़ोन से, उससे वो उस तक पहुँचे। अच्छा तो सर ये बताइए कि क्या तो सब इसी से आगे राना सनाउल्लाह ने अजीबोगरीब बयानात दिए स्टार्ट में, जैसे ही पहले दिन जबकि हकायक का मालूम ही नहीं था, हकायक के मुतालिक कि हुआ क्या है, सिर्फ ये पता था कि वो शहीद हो गए। उन्होंने अजीबोगरीब इल्ज़ामात लगाए मुख्तलिफ लोगों पे, फिर दूसरी तरफ से भी दूसरे लोगों पे, मुख्तलिफ लोगों पे तो सब अरशद शरीफ के हवाले से खुद नोटिस लिया चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने, मुकदमा दर्ज करने को हुक्म दिया, 3 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया है। आप अपनी कानूनी राय इस पर माहिराना राय क्या रखते हैं कि क्या ये मुकदमा इसी तरह 3 बंदों पे होना चाहिए था, जबकि उनके वालदा और दीगर लोगों के खासे तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस मुकदमा दर्ज करने पर कि उनके वर्सा मौजूद हैं लेकिन मुकदमा पुलिस की मुद्दे में दर्ज किया गया? देखिए, इसमें बहुत सारे एतराज़ात हैं और इसको बुनियादी तौर पे राना सनाउल्लाह ने और उसके तासुर ने इसको बड़ा ख़राब कर दिया केस को। मिसाल के तौर पे पहली बात तो यह है कि ये पुलिस की मुद्दईयत में किस तरह हो सकता है। पुलिस अगर मुद्दई बन जाए तो ये तो हर केस में पुलिस कहेगी कि जी हमारा इंस्पेक्टर जो है, सब इंस्पेक्टर जो है, ये मुद्दई है। फिर वही सेटल भी कर सकते हैं, मुद्दई सेटल कर सकते हैं, वही उस मामले को रफा दफा भी कर सकते हैं। तो ये तो वारस है इनका या उसकी पार्टी का कोई आदमी हो, नामालूम मुल्ज़म के ख़िलाफ़ उस वक्त केस होता है जिस तरह कोई आपको वो पुलिस को लाश मिल जाए सड़क के किनारे पड़ी हुई, खेतों में पड़ी हुई, तो उस पे नामालूम मुद्दईयत पुलिस की हो सकती है। पर पुलिस की इस तरह नहीं मुद्दईयत हो सकती है कि एक आदमी की बेटी अगवा हो जाए, छोटी बेटी 7 साल की, वो उस तगोदाव में और पुलिस कह जी हमारी मुद्दईयत में होगा, और हमारी मुद्दईयत में जब होगा तो फिर सेटल भी हम ही करेंगे, फिर हम ही फैसला करेंगे। ये बिल्कुल गलत है पुलिस की मुद्दईयत में। दूसरी बात, वज़ीराबाद का वाक़या है, वज़ीराबाद थाने का, इलाके का, और केस जो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के तहत रजिस्टर किया है वो वफाकी हुकूमत ने थाना रमना थाना इस्लामाबाद,
اب رملہ تھانہ کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے؟ یہ صرف اپنے پاس لانے کے لیے انہوں نے یہ کیا ہے۔ تیسری بات یہ میں عرض کر دوں کہ جو ارشد سعید کا قتل اور شہادت ہے، یہ ایک کانٹریکٹ جاب ہے، یہ یوں ہی نہیں ہوئی، یہ کانٹریکٹ ہوا ہے۔ اس کا کینیا میں کیا کون دشمن تھا؟ کینیا میں تو کوئی دشمنی نہیں تھی، کینیا کی پولیس اس میں شامل ہے، اور یہ کانٹریکٹ جاب ہے۔ ایک کسی نے پیسے لگائے ہیں، پیسے دیے۔ میاں صاحب اب میرا خیال ہے 100 بار سوچیں گے واپسی کے بارے میں۔ یہ ان کا وہ تسنیم حیدر بالکل جھوٹ بولتا ہوگا، پر اس نے ایک بیان ریکارڈ پہ دیا ہے، وہ دستاویزی بیان دیا ہے۔ یہ جو آپ بول جاتے ہیں نا ٹی وی پہ، میں بول رہا ہوں، یہ ایک دستاویز ہے، یہ ایویڈنس میں پیش ہو سکتی ہے، یہ ایک دستاویز ہے، ڈاکومنٹ ہے۔ تو وہ ایک ڈاکومنٹڈ لندن میں کھڑے ہو کے ایک بندہ کہتا ہے میرے ساتھ یہ انہوں نے سازش کی۔ اب پاکستان میں بھی کیا ہوتا، پاکستان میں کسی نے کہا کہ میرے تو کوئی وہی نہیں ہے، اثاثے ہی کوئی نہیں ہے، نہ پاکستان میں نہ بائیں، کچھ نہیں، کوئی اس کا کہہ دیا۔ وہاں سیریسلی لیتے ہیں۔ کنسپریسی ٹو مرڈر بڑا سیریس جرم ہے، اور اگر پی ٹی آئی نے بھی چلانا چاہے، اس کو دبا کے رکھنا چاہا، یا کوئی بھی، یا لندن کی پولیس خود اسکاٹ یارڈ میاں صاحب سے اس بارے میں بڑی سیریس سوالات کرے گی۔ یہ اور بات ہے کہ تسنیم حیدر بعد میں اس بات پہ سزا ہو جائے کہ اس نے جھوٹ بولا ہے، اور مجھے بھی لگتا ہے کہ 4 مرتبہ کا وزیر اعظم، یہ شہباز شریف تو اس کی پراکسی ہے نا، نواز شریف ہی ہے، 4 مرتبہ کا وزیر اعظم اتنی ڈھیلی بات کرے گا، یقین نہیں آتا۔ پر وہ ویڈیو آپ کے سامنے ہے۔ تو یہ باقی ارشد شریف کے بارے میں تو ابھی تک تو پہلے سوچتا تھا، پر یہ صحافیوں نے زندہ اس کے کیس کو رکھا ہوا ہے۔ میں تو سوچتا تھا، عابد خان آپ کو یاد ہے، اور یاد دلاؤں، وہ بچے ساہیوال کی جن کے ماں باپ کو شوٹ کر دیا گیا، اور وہ بچیوں کو پولیس لیے پھر رہی ہے، قاتل لیے پھر رہے ہیں، اور چھوٹی چھوٹی بچیاں پولیس کی وین میں بٹھا رہے ہیں۔ ہم سب بھول گئے اس کو، ہم سب اس کی وہ ان کا بھی ایسٹ تھا، وہ ان کی اس نے پروگرام جو کیے ہیں ایمبیڈڈ جرنلسٹ کے طور پہ، وزیرستان میں، سوات میں، ادھر ادھر، وہ ان کا اپنا ایسٹ تھا۔ تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ان دو میں سے کوئی ہو سکتا ہے۔ اب کوئی ایسا جو کہ اس سے آبادار بھی ہو، اور اس کو بالکل تنگ آیا ہو، اس کے خلاف اگر کوئی کارروائی کی ہے تو پرچے کرائے ہوں، جس طرح رانا ثناء اللہ نے کرائے۔ پھر اس کے پاس اتنے وسائل بھی ہوں کہ اسے $500,000 کوئی اس کے لیے بڑی بات نہ ہو کہ دے دو مارنے کے لیے۔ کانٹریکٹ جاب، یہ کانٹریکٹ جاب ہے، اور ایسے اب کہا نہیں جا سکتا کوئی، لیکن میں ایک چیز آپ کو یقین سے بتا دوں، اس کا سراغ مل جائے گا۔ وہ اب جب آپ یہ ڈھونڈیں کہ اس کے کیا کیا بیان آیا، تو ایک وہ تسنیم حیدر کا بیان، وہ بڑا خطرناک ہے، خوفناک ہے میاں صاحب کے لیے۔ میں اس کو درست نہیں مانتا ہوں، میں یہ آپ کو بتا دوں، اس کو ثابت کرنے کے لیے، کرابوریٹ کرنے کے لیے
اس کو تصدیقی شہادت، وہ کرابوریشن کی ضرورت ہوگی، تصدیقی شہادت کی. اب وہ اس کو کیونکہ ملزم کے بارے میں کہہ رہا ہے، وہ کہتا ہے کہ میرے سامنے میاں صاحب نے عمران خان اور ارشد شریف کو انہوں نے منصوبہ بنایا کہ ان کو ایلیمنیٹ کر دینا، مار دینا. اب یہ بات چیت ہوئی ہے لندن میں. لندن میں بات چیت کا مطلب ہے لندن میں تو کیس بن نہیں سکتا ہے. اب وہ کیس لندن میں بنے گا، چلے گا، لیکن وہ کیس وزیر آباد بھی چل سکتا ہے، کیونکہ اگر سازش لندن میں ہوئی ہے اس کی تکمیل فرض کرو پاکستان میں ہوئی ہے تو پاکستان میں وہ کیس چل سکتا ہے. تو میاں صاحب